जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब लोग? खैरियत से? कल बुशरा बीबी पे पहला अटैक हो गया और इस अटैक के बाद पीटीआई ने अपनी स्ट्रेटजी चेंज कर ली। अब बुशरा बीबी को बाकायदा हिफाजत के साथ जेल ले जाया जाएगा और हिफाजत के साथ जेल से बाहर लाया जाएगा। ये फार्मूला क्यों बनाया गया ये हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और बुशरा बीबी के खिलाफ जो कल नारे लगे, ये नारे किस किस ने लगाए और इसका मकसद क्या था, ये भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और अब क्या बुशरा बीबी इस आसानी के साथ जेल आ सकेंगी, जेल जा सकेंगी, अपने घर में रह सकेंगी, ये भी हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। बुशरा बीबी ज़ाहिर है इमरान खान साहब की अहलिया हैं और ये फर्स्ट लेडी भी होती थी जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे। और जब बुशरा बीबी के साथ निकाह हुआ तो उसके बाद आपने बहुत सारी खबरें सुन ली। उस वक्त भी जब निकाह हुआ था तो इमरान खान साहब के जो करीबी साथी थे, जो इमरान खान साहब की फैमिली थी, जो इमरान खान साहब के रिश्तेदार थे, जो इमरान खान साहब के फ्रेंड्स थे, जो इमरान खान साहब की पार्टी के लोग थे, उनमें से एक शख्स भी इस रिश्ते को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं था। सबका ख्याल ये था कि ये एक नेगेटिव प्रोपेगेंडा हो रहा है और इमरान खान साहब को डीफेम किया जा रहा है। बल्कि उस वक्त नईमुल हक साहब इमरान खान साहब के बहुत करीब होते थे और बड़े पुराने साथी थे इमरान खान साहब के। उन्होंने ओपनली कह दिया कि जिस मैं इमरान खान साहब को जानता हूं वो ये गलती नहीं कर सकता। लेकिन फिर जब ये खबर कंफर्म हुई तो सब लोग हैरत से एक दूसरे की तरफ देखने लगे। बल्कि मुफ्ती सईद साहब की उन दिनों एक ऑडियो भी लीक हुई थी और वो नईमुल हक साहब के साथ उनकी गुफ्तगू थी और उसमें मुफ्ती सईद साहब खुद बड़े हैरान और परेशान थे कि मैंने ये क्या कर दिया। बहरहाल इस सब चीज़ों के बावजूद ये हकीकत है कि बुशरा बीबी इमरान खान साहब की अहलिया थीं, बुशरा बीबी इमरान खान साहब की अहलिया हैं और इक़्तिदार के पूरे दौरानिए में इमरान खान साहब की जो फर्स्ट लेडी थी वो यही थी। अब उसके बाद जब इमरान खान साहब के ऊपर सवाल आया, इनकी हुकूमत चली गई, तो बुशरा बीबी उसके बाद भी इनकी ठीक ठाक एडवाइज़र रही हैं। बल्कि आज भी पार्टी का यही ख्याल है और इमरान खान साहब के दोस्तों का और इसके साथ साथ रियासत का भी यही ख्याल है कि इमरान खान अगर दुनिया में किसी शख्स की बात मानते हैं तो उसका नाम बुशरा बीबी है। ये बुशरा बीबी हैं जो उनको ड्राइव करती थी। ये बुशरा बीबी हैं जिन्होंने ने कहा था कि अगर आप इक़्तिदार से निकल भी गए तो आपकी पॉपुलैरिटी में इजाफा होगा। ये बुशरा बीबी थी जिनका ये कहना था कि पूरा पाकिस्तान आपका साथ देगा और पाकिस्तान में कोई एक भी शख्स या कोई एक भी घर ऐसा नहीं होगा जहां इमरान खान के नारे नहीं लगेंगे। और फिर ये बुशरा बीबी थी जो एक डायरी के अंदर चीज़ें लिख कर इमरान खान के हवाले करती थी और कहती थी कि आपने इस डायरी के मुताबिक चलना है। इवन ये तक बताया जाता था कि जब आपने नमाज पढ़नी है तो उस दौरान कौन सी सूरत होगी जिसकी तलावत आप करेंगे और फिर तस्बीहात जब करेंगे तो कौन कौन सी तस्बीह किस किस वक्त पढ़ेंगे, ग्रीन टी आपने कब पीनी है और उसके साथ साथ नट्स आपने कब खाने हैं, विटामिन सी आपने कब से लेनी है गोली, और दही आपने कब खाना है, और गोश्त में आपको क्या क्या खाना चाहिए, कपड़े कौन से पहनने चाहिए, किताबें कौन सी पढ़नी चाहिए, वगैरह वगैरह। तो इमरान खान साहब को ड्राइविंग जो इमरान खान साहब की फोर्स थी वो बुशरा बीबी थी और आज भी बुशरा बीबी ही है। लेकिन फिर बुशरा बीबी के ख़िलाफ़ बहुत सारी चीज़ें सामने आई। मुफ्ती सईद साहब का इंटरव्यू सामने आया, ओन चौधरी का इंटरव्यू सामने आया और आखिर में खबर मानिका साहब का इंटरव्यू सामने आया। तो यूँ महसूस होता है कि बुशरा बीबी को एक विलन के तौर पर इस्टेब्लिश किया जा रहा था और अब वो इस्टेब्लिश हो गए हैं। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि कल जब वो इमरान खान साहब से मिलने के लिए अडयाला जेल गईं तो जेल के सामने कुछ पार्टी के वर्कर्स मौजूद थे जिन्होंने बुशरा बीबी की गाड़ी के ऊपर हमला भी किया और इनके खिलाफ नारे भी लगाए। अब पीटीआई का दावा ये है कि ये जो लोग हैं ये रियासत के लोग थे, ये इस्टेब्लिशमेंट के लोग थे, ये पुलिस के लोग थे, इन्हें गवर्नमेंट ने वहाँ पे भेजा था क्योंकि वहाँ पे कोई प्राइवेट आदमी पहुँच ही नहीं सकता जहाँ पे बुशरा बीबी के गाड़ी के ऊपर हमला किया गया या बुशरा बीबी के खिलाफ नारे लगे। तो ये रियासत थे जिन्होंने बुशरा बीबी को डीफेम करने की या उन्हें टेरिफाई करने की बहुत ज़्यादा कोशिश की। ये एक पीटीआई की तरफ से नैरेटिव है। लेकिन दूसरी तरफ पीटीआई के अपने लोग ये कह रहे हैं कि इमरान खान अगर आज मुश्किल में है तो उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ बुशरा बीबी है। अगर बुशरा बीबी इन्हें अदम एतमाद का मुकाबला करने का हुक्म ना देती तो आज ये सूरत हाल ना होती। अगर बुशरा बीबी इन्हें असम्बलियों से इस्तीफ़ा देने का हुक्म ना देती तो अब ये सूरत हाल ना होती। अगर बुशरा बीबी 2022 में मार्च 2022 के बाद इन्हें सड़कों पे आने का हुक्म ना देती तो ये सूरत हाल ना होती। इन्हें लॉन्ग मार्च का हुक्म ना देती तो ये सूरत हाल होती। इन्हें जो नेगेटिव चीज़ें थी उनको पुटरे करने का, लोगों की ज़हन साजी का हुक्म ना देती तो आज सूरत हाल मुख्तलिफ होती और ये पंजाब हुकूमत तोड़ने का, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत तोड़ने का इन्हें हुक्म ना देती तो आज पीटीआई का
اور پارٹی کا اور عمران خان صاحب کی صورتحال مختلف ہوتی. تو یہ پی ٹی آئی کا ایک بہت بڑا گروپ ہے جو آج بھی یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان صاحب کو غلط جو ایڈوائس دی گئی تھی، یہ عمران خان صاحب جس عورت کے ہاتھ میں کھیلتے رہے اس کا نام بشریٰ بی بی ہے، اور آج پارٹی جس صورتحال کا شکار ہے، یا عمران خان صاحب جس صورتحال کا شکار ہے، یا عمران خان کی فیملی جس صورتحال کا شکار ہے، اس کے ذمہ دار صرف اور صرف بشریٰ بی بی اور ان کے بچے ہیں. تو اب پارٹی کے اندر سے ایک بہت بڑی آواز آنی شروع ہو گئی. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ آواز اب آہستہ آہستہ بڑھتی چلی جائے گی، اور ایک وقت آئے گا، بلکہ بہت جلد یہ وقت آئے گا کہ بشریٰ بی بی کے لیے گھر سے باہر نکلنا مشکل ہو جائے گا. جب وہ گھر سے باہر نکلنا چاہیں گی تو ان کے دروازے کے اوپر لوگ کھڑے ہوں گے اور وہ اسی خطاب سے انہیں مخاطب کر رہے ہوں گے جس سے کل انہیں ڈیالہ جیل کے سامنے مخاطب کیا گیا. تو ان کے خلاف جادوگرنی اور کالا جادو اس ٹائپ کے نعرے لگنے شروع ہو جائیں گے. پھر مجھے یہ بھی لگتا ہے کہ جب بھی وہ جیل جائیں گی تو جیل کے سامنے بھی ان کا اسی طرح استقبال ہوگا، اور جب وہ جیل سے باہر آئیں گی تب بھی اسی طرح استقبال ہوگا. بلکہ یہ تک کچھ لوگوں نے فیصلہ کیا، جو میں خبر دے رہا ہوں اندر کی، کہ جو ان کے وکلا ہیں ان کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوگا اور ان کی بھی اسی طرح کریکٹر اسیسینیشن کی جائے گی. تو بشریٰ بی بی کے اوپر ایک برا وقت آ گیا ہے، اور میرا نہیں خیال کہ یہ اپنے وظائف کے ذریعے اس برے وقت کو ٹال سکیں گے، کیونکہ اب جو فیز آیا ہے وہ زیادہ خطرناک ہے. اور اس فیز کے اندر جب خاور مانیکا صاحب عدالت میں پیش ہوں گے اور وہ عدالت میں کھڑے ہو کے بشریٰ بی بی کے بارے میں بہت سارے انکشافات کریں گے، اور وہ باقاعدہ میڈیا کے اندر چلیں گے، ٹیلی ویژن کے اوپر چلائے جائیں گے، اخباروں کے اندر چھپیں گے، اور سوشل میڈیا کے اوپر باقاعدہ کمپین کی صورت میں آئیں گے، تو پھر بشریٰ بی بی کے لیے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا. اور بہت سارے ایسے ورکر عمران خان صاحب کے جو ان کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہیں، وہ بشریٰ بی بی کو اون کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو آنے والے دنوں میں بشریٰ بی بی کے کوئی حالات بہت اچھے مجھے نظر نہیں آ رہے. اور یہ جو لوگ کل تھے، یہ واقعی ہی ان کا تعلق پی ٹی آئی کے ساتھ تھا. یہ لوگ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ نہیں تھے، اور اگر ہیں بھی تو تب بھی یہ فیسز جو ہیں پارٹی کے ہیں، کیونکہ اب یہ اسٹیبلش ہو رہا ہے کہ پارٹی کے اپنے لوگ ہیں جن کو یہ فیل ہو رہا ہے کہ ہم نے اپنے خان کو کھو دیا، اور خان کو کھونے کا جو عمل ہے وہ بشریٰ بی بی سے سٹارٹ ہوا تھا. یہاں میں ایک اور انکشاف بھی کرتا جاؤں کہ پارٹی کے اندر الیکشن ہو رہے ہیں، اور یہ جو پارٹی کے اندر الیکشن ہو رہے ہیں اس میں اکبر ایس بابر صاحب نیا ایک فینامنا بن کے سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ یہ بنیادی رکن تھے، آپ کو یاد ہوگا، پارٹی کے، اور عمران خان صاحب کے سب سے پرانے ساتھی تھے، اور سب سے پہلے عمران خان صاحب کو چھوڑنے والے بھی یہی تھے. انہوں نے عین اس وقت عمران خان صاحب سے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا تھا جب وہ اقتدار کے قریب پہنچے تھے، اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے اپنے اقتدار کے دوران ٹھیک ٹھاک انہیں رگڑا لگایا. لیکن اب کیونکہ کچھ لوگ ان کو پروٹیکٹ کر رہے تھے، اس وجہ سے اکبر ایس بابر صاحب اپنے گھر میں رہے اور وہ مسلسل مقدمات بھگتتے رہے. یہ جو فارم فنڈنگ کے کیسز ہیں ان کی بنیاد بھی انہوں نے رکھی تھی، اور اس میں وہ الیکشن کمیشن میں بھی دھکے کھاتے رہے، پھر مختلف عدالتوں میں بھی دھکے کھاتے رہے، اور پھر ایک وقت تھا کہ میڈیا میں ان کے اوپر پابندی تھی. لیکن اب انہوں نے اپنی پوزیشن واپس لینے کا فیصلہ کر لیا ہے. اب یہ باقاعدہ پارٹی کے اندر الیکشن کروا رہے ہیں، اپنے یہ امیدوار کھڑے کر رہے ہیں، اور میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ اکبر ایس بابر صاحب بھی عمران خان کے خلاف الیکشن لڑیں گے، جبکہ دوسری طرف عمران خان صاحب الیکشن نہیں لڑ پائیں گے. اب اگر اکبر ایس بابر صاحب اس پارٹی کے سربراہ بن جاتے ہیں اور بلے کا نشان انہیں الاٹ ہو جاتا ہے، تو پھر آپ خود اندازہ لگائیں کہ آنے والے دنوں میں الیکشن کی کیا صورتحال ہوگی. ووٹ عمران خان کو پڑے گا لیکن نکلے گا اکبر ایس بابر کے کھاتے میں، تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ پی ٹی آئی کہاں ہوگی. تو مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ جو پی ٹی آئی کا نیا ورژن ہے اس کے پاس بلے کا نشان بھی ہوگا، لیکن اس کی سربراہی جو ہے وہ اکبر ایس بابر صاحب کے پاس ہوگی، جو عمران خان صاحب کے پرانے ساتھی ہیں، لیکن عمران خان صاحب اب انہیں اون نہیں کرتے. تو عمران خان صاحب کے لیے ایک بری خبر تو یہ ہے کہ ان کی پارٹی ان کے ہاتھ سے نکل رہی ہے، اور اب یہ پارٹی اکبر ایس بابر صاحب کے پاس جا رہی ہے. اور دوسری بری خبر یہ ہے کہ بشریٰ بی بی کے لیے اب مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں، اور شاید وہ وقت دور نہیں ہے کہ بشریٰ بی بی بھی اس پریشر کے اندر دب جائیں اور وہ بھی عمران خان صاحب کے خلاف ایک انٹرویو دے دیں. اور اگر وہ انٹرویو ہو گیا، پھر میرا نہیں خیال کہ اونٹ کی کمر کے اوپر جو آخری تنکا رکھا جائے گا وہ اونٹ کو کھڑا رہنے دے گا، یہ اسے کھڑا رہنے کے قابل رکھے گا. تو عمران خان صاحب کے لیے وہ صورتحال بڑی خوفناک ہوگی جب ان کی اپنی اہلیہ ان کے سامنے کھڑی ہوگی، اور ان کے جو سوالات ہوں گے ان کے جواب عمران خان صاحب کو دینا پڑیں گے.